के दिलों की धड़कन नवाज शरीफ, दुआएं देता है वतन का हर गरीब, दुआएं देता है वतन का हर गरीब। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकार आलम और आप सब देख रहे हैं हिस्ट्री थिंक टैंक। पिछली वीडियो के अंदर मैंने नवाज शरीफ की इब्तदाई ज़िंदगी और इब्तदाई हालात के बारे में बात की थी और नवाज शरीफ की फैमिली के हवाले से बात की थी और नवाज शरीफ की ज़िंदगी पे थोड़ी सी नज़र डाली थी। आज हम बात करेंगे नवाज शरीफ के सेकंड पार्ट के हवाले से। चलिए अब वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। कौन था जिसने मौत तक नवाज की हिमायत? नवाज खुद को किसका जानशीन कहा करते थे? इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद में कौन कौन शामिल था? हमीद गुल के पूरे इंटरव्यू का खुलासा और ये इंटरव्यू कब नशर होता है? बतौर वज़ीर आला नवाज की मुद्दत मुलाजमत कितनी? नवाज शरीफ बतौर वज़ीर आज़म। नवाज की 18 रुकनी काबीना की तफसील क्या थी? सदाम हुसैन की हुकूमत पाकिस्तान से नाराज़गी क्या थी? इन सब सवालात के जवाब जानेंगे हम आज की वीडियो में। तो चलें शुरू करते हैं। 1988 ज़िया ने जुनेजो को फारिग कर दिया। नए इंतखाबात का ऐलान किया गया, लेकिन नवाज को पंजाब के वज़ीर आला के तौर पर बरकरार रखा, जबकि पूरी जुनेजो हुकूमत को बरतरफ कर दिया गया था। असम्बलियाँ टूट चुकी थी। ज़िया ने अपनी मौत तक नवाज की हिमायत जारी रखी थी। नहीं है, मेड इन इंग्लैंड नहीं है, ये तो न जाने कहाँ से आई है और इसको किसने ला के बैठा दिया है। आज भाई खामोश भाई खामोश। और मेरे भाई और आज पूरे पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी कर रही है ये औरत। और मैं आपको बता देता हूँ, सुन लो मेरी बात। असेंबली में जब हमने बात की तो मैंने कहा तुमने ये बात कही थी बेनजीर भुट्टो कि तुमने हिंदुस्तान की मदद की थी, हिंदुस्तान को टुकड़े टुकड़े होने से बचाने के लिए, और सिखों के खिलाफ तुमने उनकी मदद की थी। कहती हाँ मैंने मदद की थी और मैंने जो कहा है मैंने सच कहा और मैं आज भी कहती हूँ मैंने मदद की थी। मैंने कहा मेरे दोस्तों मुझे बताओ, क्या नवाज शरीफ अब इसके ऊपर खामोश रहे? आपसे येलो कैप छीन ली है, उसने आपसे आपका रोजगार भी छीन लिया है और उसको मौका मिला तो वो पाकिस्तानी कौम को भूखा मार देगी। हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकते। और जो के बेनजीर भुट्टो और फारूक लगारी 11 सितंबर तक इस्तीफा दे, ये मुतालबा आपका भी मुतालबा है या नहीं है? ये पूरी कौम का की सदारत के मनसब के ऊपर बैठा हुआ है। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा बददियानत इंसान है और अंग्रेजों के कुत्ते नहलाने वाले लोग हैं। अंग्रेजों के कुत्ते नहलाने वाले ये लोग शहीद ज़ियाउल हक का मुकाबला करेंगे। ये पाकिस्तान के गद्दार जिसको वो शहीद कहती है अपने बाप को, उसने पाकिस्तान के 2 टुकड़े किए हुए। मुझे बताओ किसी खाते में नहीं आया था। और जनरल ज़ियाउल हक शहीद सुरखरू होके रहेगा, एजाजुल हक सुरखरू होके रहेगा। इंशाअल्लाह फिक्र मत करो, हम अल्लाह के फजल से आपसे 4 कदम आगे चलेंगे। आप हमारे बस पीछे पीछे चलो तो काम बन जाएगा। पाकिस्तान ज़ियाउल हक, मर्दे मोमन मर्दे हक ज़ियाउल हक शदीद को। यही वो वजह थी जिसकी वजह से नवाज पब्लिक प्लेस में खुद को ज़ियाउल हक का जानशीन कहा करते थे। खैर दोनों के मफादात थे एक दूसरे से, लेकिन ज़िया ने हद से बढ़कर नवाज की हिमायत की हमेशा। अगस्त 1988 में ज़िया के त्यारे हादसे में मौत हो जाती है। ज़िया की मौत के बाद उनकी सियासी जमात मुस्लिम लीग पगाड़ा ग्रुप 2 हिस्सों में तकसीम हो जाती है, PML और PMLJ। साबिक वजीर आजम जुनेजो की PMLJ के खिलाफ ज़िया के वफादार ग्रुप की क़यादत करते हैं और इस ग्रुप ने PML
PML की बागडोर संभाली। फिर दोनों जमातें दीगर 7 जमातों के साथ मिलकर इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद बनाने के लिए मुत्तहद हो गए। 9 जमातें कुछ यूं थी: PML पाकिस्तान मुस्लिम लीग, NPP नेशनल पीपल्स पार्टी, JI जमीयत इस्लामी, JUI जमीयत उलमा इस्लाम दरखास्ती ग्रुप, NMG निज़ाम मुस्तफ़ा ग्रुप, MGH मरकजी जमीयत अहले हदीस लखनऊ ग्रुप, जमात अल-मुशाइर, साहबजादा फजलुल हक ग्रुप, आज़ाद ग्रुप और हिज़्बुल्लाह जहाद। उनका स्लोगन था 9 सितारे भाई भाई बेनज़ीर तेरी शामत आई। और ISI इस इत्तेहाद के लिए फंडिंग करता है। IJI 15 मिलियन पाकिस्तानी रुपए हासिल करते हैं ज़िया के वफादारों से जो कि ISI में थे, जिनमें नवाज के दोस्त हमीद गुल का किरदार बड़ा अहम था। और हमीद गुल एक इंटरव्यू में कुछ बयान भी देते हैं जो कि रिकॉर्ड का हिस्सा है। 30 अगस्त 2009 को द न्यूज़ पाकिस्तान और फिर डॉन न्यूज़ को 30 अक्टूबर 2012 का इंटरव्यू जो कि कुछ ऐसे था। क्या वाकई ISI इतनी मजबूत है, स्टेट विद इन स्टेट है कि जो दिल करे करे? बिल्कुल भी नहीं ऐसा। ये तो बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड और बहुत ही डिसिप्लिन ऑर्गेनाइजेशन है। बल्कि अगर मैं कहूँ कि दुनिया की जितनी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनमें से अगर किसी के अंदर सबसे ज़्यादा डिसिप्लिन है तो ISI में। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि वो टेन्योर बेसिस पे आते हैं वहाँ पे ऑफिसर्स उसके सर्व करने के लिए 3 साल ज़्यादा से ज़्यादा 4 साल सर्विस करते हैं, फिर वापस अपनी सर्विस को लौट जाते हैं। तो यानी वो जो मिलिट्री का डिसिप्लिन होता है वो ISI में है, दूसरी इंटेलिजेंस एजेंसीज में नहीं है। जिहाद में तो आपके लोग बहुत अरसा से आ रहे हैं। वहाँ तो लोग कहते थे कि वो खुद इंडोक्ट्रिनेट हो गए। वहाँ तो 3-3 साल कोई नहीं रहा था उस ज़माने में, तो क्या 8 साल कोई 9 साल? नहीं, वो ज़्यादा नहीं, चंद लोग रहे थे। लेकिन मेरा अपना टेन्योर जो था वो 2.25 साल का था ISI के अंदर। आप हैरान होंगे, लेकिन ये है ना कि इवेंटफुल था बहुत ज़्यादा उसके अंदर, और उसके साथ इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा हो गई थी। तो, लेकिन ये आप ऐसा तस्वीर ना कीजिए कि स्टेट विद इन स्टेट है, अपनी मर्जी से ये काम करती है। अगरचे ये इनविजिबल गवर्नमेंट तो CIA के लिए लिखा गया था, किताब थी एक, आपको याद होगा कि 50s में आई थी। और बिल केसी जैसे लोग भी थे जिनको हमने देखा, वो प्रेसिडेंट रेगन को जाके सुना दिया करते थे। वहाँ पे वो IGI तो नहीं बनाते थे जैसे आप लोगों ने बना दी थी, वो तो नहीं करते थे। करते हैं, पॉलिटिकल अलायंस बना दें, इलेक्टेड गवर्नमेंट्स उल्टा दें, ये तो नहीं होता। वो तो एक उस वक्त गुलाम शाह खान साहब थे ना। बहरहाल मैं तो अपनी जिम्मेदारी इसके लिए कबूल कर चुका हूँ, किसी का नाम भी नहीं लेता। इसलिए ये एक काम करने का था। उस वक्त एक मौका था जो कि पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी के साथ लिंक्ड था। अब इसकी तफसील में कभी जाएंगे तो फिर इसके ऊपर बात की जा सकती है, लेकिन आपके इसे छोटे से प्रोग्राम में तो इसके ऊपर गुफ्तगू नहीं होती कि क्या रैशनल क्या था। और फिर जब मैं कहता हूँ कि आप मुकदमा चला लो, इसके ऊपर मुकदमा क्यों नहीं चला लेते ताकि बात खुल के आ जाए सामने। तो ये समझ लीजिए कि उस वक्त ये वक्त की ज़रूरत थी हमारी डिफेंस के लिए, हमारी बका के लिए, हमारी सलामती के लिए। आज भी आप समझते हैं फैसला ठीक था आपका? जी बिल्कुल। मुझे कोई इलेक्टेड गवर्नमेंट को हटाना, पूरा मैनिपुलेट करना, वो किस इलेक्टेड गवर्नमेंट को हटाना, तो वो तो मैं तो नहीं उसमें इन्वॉल्व था। उस वक्त कोई गवर्नमेंट नहीं थी, उस वक्त गुलाम शाह खान की गवर्नमेंट थी। इसकी बात है जब IGI बनी गुलाम शाह खान की गवर्नमेंट। लेकिन एक पार्टी को तो आपने मैंडेट चुरा लिया ना उससे। कोई मैंडेट नहीं चुराया हमने। जमातों को मैंने, क्योंकि ज़ाती ताल्लुकात थे, ज़ाती नौइयत में मैंने उनको जमा किया। गुलाम शाह खान की हुकूमत थी, एक काम करना था। जनरल ज़ाती ताल्लुकात क्या थे? आप DG ISI थे, ज़ाती ताल्लुक आ गया। ये तो इंस्टीट्यूशनल पावर थी। अगर आप ना होते, उससे पहले भी हमीद गुल थे, उसके बाद भी उससे पहले वाले हमीद गुल की बात तो किसी ने नहीं सुनी। अभी बड़े ज़ाती ताल्लुक, वो तो बाद में ना। तो DG ISI से पहले तो आपके कोई नहीं थे ना। DG ISI इंस्टीट्यूशनल ताल्लुकात थे, ये तो वहाँ ही डेवलप हुए उनके साथ, क्योंकि मार्शल लॉ की हुकूमत थी ना जी। तो मार्शल लॉ की हुकूमत में DG ISI पावरफुल होता है। यूब खान के ज़माने से एक रवायत चली आ रही थी। चलिए तो आगे फिर कभी बात करेंगे। वो चले एक कशोकश है जो बड़ी देरीना है। पॉलिटिशियंस हमेशा चाहते हैं कि फौज को दबा के रखा जाए, नीचे लाया जाए। ये जैसे पुलिस का इदारा है, ये हुक्म माने हमारा। ये उनकी जमहूरी इक़दार से इन्हिराफ है। जमहूरी इक़दार ये होते हैं कि यू शेयर, पावर इज शेयर। जमहूरियत नहीं, पावर को आप शेयर करते हैं, मीडिया के साथ भी करते हैं, अगरचे वो नहीं है। लेकिन जुडिशरी जो फॉर्मली शेयर करते हैं, जो 3 पिलर्स होते हैं जमहूरियत के, वो एक अदलिया होती है, एक लेजिस्लेशन सबसे ऊपर होती है, और फिर उसके बाद अब अगर ये कहें कि हमें लेजिस्लेशन की बुनियाद पे हक हासिल है, ये जो मैंडेट मिली है
حمید گل بیان دیتے ہیں جب تک سیاستدان کرپٹ ہیں فوج ریاست کے معاملات میں مداخلت کرتی رہے گی. ملک میں سیاستدان کرپٹ تھے اور ساتھ ہی انہوں نے اسلامی جمہوری اتحاد IJI بنانے کی ذمہ داری قبول کی. ایک سیاسی اتحاد جو مبینہ طور پر بے نظیر بھٹو کی پاکستان پیپلز پارٹی کو جیت سے روکنے کے لیے بنایا گیا تھا. گل کہتے ہیں وہ اپنے خلاف لگائے گئے کسی بھی مقدمے سے نہیں ڈرتے اور نہ ہی پھانسی سے ڈرتے ہیں. فوج کو سیاستدانوں کے ذریعے کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. دوبارہ سنیے گا, فوج کو سیاستدانوں کے ذریعے کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. ڈان نیوز کے پروگرام فیصلہ عوام کا میں بات کرتے ہوئے حمید گل نے نہ صرف IJI کی تشکیل کا دفاع کیا بلکہ اسے بنانے میں مدد کرنے کا سہرا جنرل اسلم بیگ کو دیا. گل کہتے ہیں وہ اپنی مرضی کے خلاف کوئی بھی کام نہیں کرتے اور نہ ہی وہ اپنے کیے پر شرمندہ. اپنے مقدمے کے لیے 2 شرطیں پیش کی جو کہ یہ تھی کہ مقدمہ اوپن ہونا چاہیے اور اسے گرفتار نہیں کیا جانا چاہیے. اب میں کیا کہوں, آپ اس کا جواب کمنٹ میں دیں. 1988 میں پنجاب میں IJI نے اکثریت حاصل کی مگر وفاق میں اپنی ساکھ نہیں بچا سکے. نواز شریف دوبارہ وزیر اعلیٰ منتخب ہوتے ہیں پنجاب کے. دسمبر 1989 میں نواز نے قومی اسمبلی کی سیٹ رکھنے کی بجائے صوبائی پنجاب اسمبلی میں رہنے کا فیصلہ کیا. 1989 میں پاکستان پیپل پارٹی کی حکومت نے پنجاب کی اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد کے ذریعے نواز کو ہٹانے کی کوشش کی جو کہ ناکام ہوئی. نواز کو 152 ووٹ ملے حق میں اور مخالفت میں پڑتی ہیں 106 ووٹ. اس طرح پاکستان پیپل پارٹی کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا. بطور وزیر اعلیٰ پنجاب ان کی مدت ملازمت 5 سال 119 دن ہے. 9 اپریل 1985 سے 6 اگست 1990 تک وہ وزیر اعلیٰ پنجاب رہے. دوسری طرف وفاق میں بے نظیر بھٹو اور اسحاق میں اقتدار کی جنگ چل رہی تھی. جیسے 8ویں ترمیم 58(2)B کا بل, فوجی سربراہان اور سپریم کورٹ میں ججز کی تقرری, نیوکلیئر پروگرام میں صدر کی پوزیشن, جبکہ دوسری طرف بے نظیر نیوکلیئر پروگرام کی معلومات کے لیے منیر احمد اور ڈاکٹر عبدالقدیر سے رابطے, جس سے صدر ناراض ہوتے ہیں. $21 سے $30 کا ہو گیا. یہ سب میں بے نظیر کی دور حکومت کی ویڈیو میں بیان کر چکا ہوں کیسے اسحاق خان بے نظیر بھٹو کو برطرف کرتے ہیں. 6 اگست 1990 اسمبلیاں ٹوٹنے سے نواز بھی وزارت اعلیٰ کے عہدے سے فارغ ہو جاتے ہیں. اکتوبر 1990 کے ہونے والے انتخابات میں نواز شریف کی IJI اسلامی جمہوری اتحاد 106 سیٹیں حاصل کرتی ہے جبکہ سابق وزیر اعظم بے نظیر کو صرف 44 سیٹیں ملتی. 2 سال پہلے کے انتخابات کے برعکس 1990 کے انتخابات کے نتائج کچھ الگ نکلتے ہیں جو صاف نظر آ رہا تھا کہ بڑی سوچی سمجھی سازش کا نتیجہ تھے. عوامی مینڈیٹ کی ایسی کی تیسی کی گئی تھی. خیر سبق تو ہم نے آج بھی نہیں سیکھا. باقی 1990 کے انتخابات کا احوال نگران وزیر اعظم غلام مصطفیٰ جتوئی کے دور حکومت کی ویڈیو میں بیان کر چکا ہوں. اسلامی جمہوری اتحاد ورسز پاکستان ڈیموکریٹک الائنس. IJI کو ملتے ہیں 79,08,492 ووٹ یعنی 79,08,492 ووٹ اور PDA کو ملتے ہیں 77,96,238 77,96,238. IJI کے حصے میں سیٹیں آتی ہیں 106 اور PDA کے حصے میں سیٹیں آتی ہیں صرف 44. 6 نومبر 1990 کو نواز شریف 12ویں وزیر اعظم کا حلف اٹھاتے ہیں. اگر نگران وزیر اعظم کو گنا جائے تو پھر 13ویں وزیر اعظم کا حلف اٹھاتے ہیں جو نہ کہ جاگیردار تھا, نہ وڈیرا تھا, نہ ہی کوئی جنرل تھا اور نہ ہی جنرل کے خاندان سے تھا. اگر تھا تو صرف ایک صنعت کار کا بیٹا. باقی الیکشن متنازع ہی تھے جس کی وجہ سے وزیر اعظم بنے. اب دوسرا رخ صدر غلام اسحاق اور اسلم بیگ جتوئی کو وزیر اعظم بنانا چاہتے تھے مگر انتخابات کا نتیجہ دیکھ کر اسحاق نے ذہن بدل لیا اور اس دور میں وزیر اعظم جتوئی ہی کو بنانے کی باتیں ہو رہی تھی کیونکہ یہ سارا الیکشن جتوئی
کی نگرانی میں ہوا تھا، مگر اسحاق کچھ دن گزار چکے تھے جدوئی کے ساتھ، کیونکہ وہ ان کے نیچے نگران وزیر اعظم رہے۔ کچھ کوششیں نواز نے بھی کی، وزارت کی کرسی ان کے حصے میں آئی، اور تب تک نواز اسٹیبلشمنٹ کے خاص بھی بن چکے۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہنے اور ضیاء کا ساتھ دینے، یعنی ضیاء کی کابینہ میں رہنے سے خود ان کا سیاسی قد بھی بن چکا تھا۔ نواز شریف کی 18 رکنی کابینہ ملک کی تاریخ کی سب سے چھوٹی کابینوں میں سے ایک تھی، خاص کر سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے، جو کہ اس وقت ریکارڈ 58 رکنی کابینہ کے مقابلے۔ البتہ نواز نے ضیاء الحق کے حامی، جو کبھی ضیاء کے ساتھی تھے، تقریباً 1 درجن سیاستدانوں کو لانے پر اصرار کیا۔ ابتدائی کابینہ کے لیے منتخب کیے گئے 18 اراکین میں سے 9 کا تعلق پنجاب سے، 2 کا اسلام آباد سے، 6 کا سندھ سے اور 1 کا بلوچستان سے تھا۔ بعد میں کابینہ میں شمال مغربی سرحدی صوبے کی نمائندگی شامل کرنے کے لیے اضافہ کیا گیا۔ اسلامی جمہوری اتحاد IJI کے اتحاد کا رکن ہونے کے باوجود جماعت اسلامی کے اراکین نے نواز کی کابینہ میں شرکت کرنے سے انکار کر دیا۔ پرائم منسٹر اور وزارت دفاع نواز شریف، وزارت خارجہ صاحبزادہ یعقوب خان، وزارت خزانہ سرتاج عزیز، وزارت صنعت اور داخلہ چودھری شجاعت حسین، وزارت دفاع اسٹیٹ سید غوث علی شاہ، وزارت قانون سید فخر امام۔ بعد میں رد و بدل بھی ہوتی رہی۔ 9 مارچ 1991 چودھری امیر حسین کو منسٹر آف اسٹیٹ مقرر کیا گیا اور دوسری بار وزارت قانون مقرر کیا گیا۔ اپریل 1991 کو اکرام ذکی کو وزارت خارجہ کا قائم مقام وفاقی وزیر بنایا گیا۔ 10 ستمبر 1991 کو سید غوث علی شاہ کو وزارت دفاع کے لیے وفاقی وزیر مقرر کیا گیا۔ چودھری عبدالغفور وفاقی وزیر برائے قانون مقرر ہوئے۔ نواز کو اسمبلی میں اکثریت حاصل تھی اور IJI اسلامی جمہوری اتحاد کے سربراہ بھی بنے۔ وہ کافی اعتماد سے حکومت کی بھاگ دوڑ سنبھالی۔ نواز نے قدامت پسند، یعنی وہ افراد جو جدید خیالات کے خلاف تھے، آسان الفاظ میں لکیر کے فقیر کے قائم پر مہم چلائی اور حکومتی بدعنوانی کو کم کرنے کا عزم کیا۔ نواز نے نجکاری اور معاشی لبرلائزیشن پر مبنی ایک معیشت متعارف کروائی تاکہ ذوالفقار علی بھٹو کی طرف سے نیشنلائز کو واپس کیا جا سکے، خاص طور پر بینکوں اور صنعتوں کے لیے۔ اس نے غیر ملکی کرنسی ایکسچینجوں کو پرائیویٹ منی ایکسچینج کے ذریعے لین دین کے لیے قانونی حیثیت دی۔ ان کی نجکاری کی پالیسی کو آگے چل کر بے نظیر اور 2000 کی دہائی میں شوکت عزیز دونوں نے جاری رکھا۔ نواز نے ملک کے بنیادی ڈھانچے کو بھی بہتر بنایا، ڈیجیٹل ٹیلی کمیونیکیشن کی ترقی کو فروغ دیا۔ نواز نے بیک وقت پاکستانی معاشرے کی اسلامائزیشن اور قدامت پسندی کو جاری رکھا، یعنی اسلامی حکمرانی اور دوسری قدامت پسند جو جدید کی بجائے ایک جگہ پر ٹھہرنے کو پسند کرتے ہیں، یعنی تبدیلی کے حق میں نہیں تھے، جو کہ ضیاء کی طرف سے شروع کی گئی پالیسی تھی۔ وہ کچھ نہیں بولے، بس فالو کرتے رہے، جیسے کہیں جی سر جی سر جی سر۔ پاکستان میں مالیاتی قدامت پرستی، سپلائی سائیڈ اکنامکس، بائیو کنزرویٹیوز اور مذہبی قدامت پسندی کو متعارف کرانے کے لیے اصلاحات کی گئی، جن میں ایک سب سے اہم تھا جو پاکستانی تاریخ میں آج بھی درج ہے، سودی نظام کو ختم کرنا۔ خیر اس پر کیا بات کریں، یہ ایک الگ موضوع ہے کہ سودی نظام پاکستان سے ختم ہوا کہ نہیں ہوا، مگر نواز شریف نے کوشش کی تھی۔ مگر ایک طرف نواز شریف نے ضیاء کی متنازع اسلامی حکمرانی کی پالیسیوں کو تیز کیا، ملک کو اسلامی فلاحی ریاست کے ماڈل پر چلانے کے لیے شریعتی آرڈیننس اور بیت المال جیسے اسلامی قوانین متعارف کروائے۔ نواز شریف نے وزارت مذہبی کو اسلامی حکمرانی کے لیے اٹھائے گئے اقدامات کے لیے رپورٹس اور سفارشات تیار کرنے کے ٹاسک دیے اور 3 کمیٹیوں کے قیام کو یقینی بنایا: اتحاد بین المسلمین، یونٹی آف مسلم بلاکس، نفاذ شریعتی کمیٹی، شرع اسٹیبلشمنٹ کمیٹی، اور تیسری کمیٹی تھی اسلامک ویلفیئر کمیٹی۔ نواز نے اکنامک کوآپریشن آرگنائزیشن ECO کی رکنیت تمام وسطی ایشیا مسلم ممالک تک بڑھا دی تاکہ انہیں ایک مسلم بلاک میں متحد کیا
کیا جا سکے۔ نواز شریف نے اپنے حکومتی پلیٹ فارم میں ماحولیاتی کو شامل کیا، جو کہ آگے چل کر پھر 1997 میں ماحولیاتی تحفظ کی ایجنسی قائم ہوتی۔ کچھ تنازعات تھے، آپریشن بلو فاکس، آپریشن ڈیزرٹ سٹارم، آپریشن کلین اپ، کراچی کی سیاست، کراچی کی معیشت اور سول ملٹری آپریشن، قرارداد 660 660، قرارداد 661 661 اور قرارداد 665 665 کے نفاذ اور پاس ہونے کے بعد نواز نے کویت پر عراقی حملے پر اقوام متحدہ کا ساتھ دیا۔ نواز کی حکومت نے ساتھ ہی مسلم ممالک پر حملہ کرنے پر عراق کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ پاکستان کے اس عمل سے صدام حسین کافی ناراض ہوئے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نواز شریف کے اگلے پارٹ میں۔ اجازت دیں مجھے، اللہ حافظ۔